बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, इस वक्त यहाँ में शफील में राजा मुनव्वर साहब मेरे साथ यहाँ मौजूद हैं। हाल ही में ये आज़ाद कश्मीर से वापस आए हैं और मुख्तसर दौरे पर बरतानिया आए हुए हैं। तकरीबन 7.5 महीने ये हल्का चार चुरई के अंदर रहे और सियासी मैदान में इन्होंने कदम रखा है और बड़ी साबित कदमी से वहाँ ये 7.5 महीने इन्होंने गुजारे। बड़ा मुश्किल होता है, ख़ासकर बरतानिया से बंदा जब जाता है वहाँ का जो माहौल होता है, वहाँ के जो सियासी तरीक़ेकार होते हैं, ज़्यादातर लोग घबरा जाते हैं कि वहाँ सियासत बहुत मुश्किल है। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ राजा मुनव्वर साहब को कि ये वहाँ इन्होंने काम किए हैं, रहे हैं अवाम में। तो राजा मुनव्वर साहब, ये जो वाक़या पेश आया है, आज आपके पास आने का मकसद यही है कि आप अभी हाल ही में आए हैं, चंद दिन हुए जी। और इतना बड़ा वाक़या वहाँ पेश आ गया। इस सारी लोगों को समझ नहीं आ रही। एक तो तहसील जराई है, वो तो बनी हुई है। ये हल्का चार चड़ोई की जो तहसील है, ये चड़ोई में है। ये कब महज वजूद में आई थी, क्या पूरा ये माजरा क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। जी, ये जो हमारा मामला है तहसील का, पहली तो बात है कि हमें क्लियर होना चाहिए कि तहसील चड़ोई और तहसील दुलिया जट्टा दो मुख्तलिफ तहसीलें हैं। तहसील दुलिया जट्टा जो है, कुछ सीनियर मिनिस्टर ने पिछले 6 माह में इसका संग बुनियाद रखा है, जिसके साथ हमारा कोई प्रॉब्लम नहीं। तहसील चड़ोई जो है, ये मेरे ख्याल में तकरीबन 14 बरस पहले सरदार सिकंदर याद साहब की हुकूमत थी, MC की, उन्होंने ये दी थी। और हमारा इशू अब जो हाल ही में बिगड़ा हुआ है, वो थोड़ा सा इख्तलाफ इस चीज़ पे है कि तहसील क्या दी गई वहाँ है कि दफातर मौजूद नहीं है? जी, दफातर सिर्फ अदालतें नहीं हैं, अदालतें बाकी नहीं हैं। सारे जो तहसील के अंदर दफातर होते हैं, यानी कि जंगलात, बरक़ियात, लोकल गवर्नमेंट, हमारे हॉस्पिटल्स, कॉलेजेस, थाना सब मौजूद हैं। एक अदालतों का ये सारे के सारे दफातर मूव करना चाहते थे या चंद? नहीं, ये अदालतें सिर्फ बनाना चाहते हैं। 3-4 किलोमीटर शहर से हट कर बाहर पंचनट्टा जगह है। पंचनटा जगह है, वहाँ बनाना चाहते हैं। किसकी जगह है? ये जगह कुछ तो सरकारी है, कुछ सीनियर मिनिस्टर की खरीदी हुई उसकी ज़ाती जगह है, अच्छा। वहाँ पे ये लोकेट करना चाहते हैं। हमारा ये मौक़िफ़ है कि ये आवाम के लिए मुश्किलात पैदा होंगी, क्योंकि उनको 3-4 किलोमीटर शहर से बाहर जाकर सफ़र करना, उनकी ट्रांसपोर्टेशन, उनकी कास्ट का, और फिर ये भी नहीं, मेरे ख्याल में जो तहसील दी जाती है वो एक मरकज़ को, एक शहर की वजह से वो दी जाती है। तो अगर फिर बाद में उसकी अदालतें उठाकर किसी जंगल में बना दी जाएँ तो मेरे ख्याल में मकसद फोत हो नहीं, जाता है। देखें, सियासत का मकसद है राजा मुनव्वर साहब के अमन कायम कर देना, बिगड़ी हुई चीज़ को ठीक कर देना। इतना बड़ा वाक़या हो गया वहाँ, चौधरी यासीन साहब सीनियर वज़ीर, राजा इकबाल साहब, मेजर मुसफ़ साहब, राजा रियासत साहब, आप तो इधर आ गए। कोई मशावरत नहीं हुई कि इतना बड़ा आप चीज़ें बढ़ने जा रही हैं, तो किसी से पूछा नहीं गया? जी, मैं ये आपने दुरुस्त कहा है कि सियासत जो हमने पढ़ी लिखी है वो इसीलिए है कि आप सियासत में जाकर अवाम की खिदमत करें और जो उनके लिए बेहतर काम है वो करें, उनको सहूलत फ़राहम करें। ये रहा मसला जो हमारे मुज़ाकरात गवर्नमेंट के साथ हमारे राय इकबाल साहब के हुए सीनियर मिनिस्टर के साथ इस इशू पे कि ये जो दफातर हैं तहसील के, इनको चड़ोई शहर के अंदर ही बनाया जाए आवाम की सहूलत के लिए। उसके लिए मैं और राजा इकबाल साहब ने DC कोटली से मिलकर उनको 2-3 जगह भी दिखाई, और जिस पे DC साहब ने कहा कि हम इसके बारे में सोच विचार करेंगे और फैसला सुनाएंगे। तो फैसले की इंतज़ार थी कि कुछ हफ्ता गुजरा, मैं तो आया तो दूसरे तीसरे दिन ये इशू शुरू हो गया। जी, हाँ, मशीनरी वगैरह आ गई है, कुछ जगह को प्लान किया जा रहा है और इस चीज़ की तैयारी की जा रही है, और कहा है सीनियर मिनिस्टर वाजिया कि मैं यहाँ ही दफ्तर बनाऊंगा, किसी को पसंद है या नहीं पसंद। किसको? एक बड़ा फ़र्ज शनास ऑफिसर थे राय साहब, वो अब पता नहीं कि कोई कहता है उनको पत्थर लगा है, कोई कहता है गोली लगी है या हार्ट अटैक हुआ है, लेकिन वो इसी वजह से, इस वाक़े की वजह से उनकी जान चली गई। तो अब क्या समझते हैं कि इसको रोका नहीं जा सकता था? जी, देखिए, जब हमारा ये इशू शुरू हो गया, वो मशीनरी वहाँ आ गई, दफातर शिफ्ट करने का मंसूबा बन गया, तो हमारी आवाम ने एहतजाज किया। जो पहले से ही हम कह रहे थे कि ये देखो, आवाम नहीं ये चाहती, ये नहीं होने देंगे चुड़ई के लोग।
تو بہت ساری پولیس بھی وہاں جمع ہو گئی. جب یہ ہمارا پرامن مظاہرہ تھا تو پولیس نے کچھ آنسو گیس وغیرہ پھینکی عوام پہ. لیکن لاٹھیاں میں نے دیکھی ہیں فیس بک پر، کچھ لوگ لاٹھیاں اٹھائے جا رہے ہیں، وہ کون؟ میں نہیں کہہ رہا کہ لاٹھی ان کے پاس نہیں تھی. دیکھو جب احتجاج اس چیز کے لیے کہ ایک چیز ہم نہیں مانتے، اس کو نہیں بنانے دیں گے جنگل کے کونے میں، ٹھیک، جب شہر میں جگہ موجود ہے، تو یہ تصادم جب شروع ہوا. اس میں جو یاسین صاحب کے سپورٹر بھی آئے یا صرف پولیس اور نون لیگ کے؟ میں سمجھتا ہوں کہ سب مختلف پارٹیوں کے لوگ وہاں موجود تھے. اچھا، کلیئر کٹ میں نہیں کہہ سکتا کہ اگر چودھری یاسین کے بہت ہی قریبی جالے وہاں موجود تھے، یہ تو نہیں میں کہہ سکتا، مگر یہ 2-3 دن بات یہ چلی. تیسرے دن یہ تھوڑا سا تصادم ہو گیا. پھر انفارچونیٹلی راجہ جمیل صاحب کو میں پرسنلی جانتا تھا. آپ کی کیا خبر ہے آپ کو کہ ان کی قریبی آپ کے ذرائع کیا کر رہے تھے، کیسے؟ کیونکہ پوسٹ مارٹم سے تو پتہ چل جائے گا، تو آپ کے ذرائع کیا پوسٹ کہتے ہیں؟ مارٹم دیکھیے جی، ان کی ڈیتھ ہمارے سی ایم او کے ہاتھوں میں ہی ہوئی. وہ چل بسے. راجہ جمیل کلیئرلی ہارٹ پیشنٹ تھے، یہ کوئی چھپی لکی بات نہیں ہے. جب ان کو تکلیف ہوئی وہاں تو ان کو اسپتال لایا گیا، چڑوئی اسپتال، ڈسٹرکٹ اسپتال میں، تحصیل اسپتال میں. تو انہوں نے ڈاکٹر کو بتایا کہ میں ہارٹ پیشنٹ ہوں، مجھے وہ دوائی دو. انہوں نے ایک اسپیسیفک دوائی کا نام لیا ہے جو زبان کے نیچے رکھی جاتی ہے، تو وہ ڈاکٹر نے دی ان کو، اور کچھ منٹ کے بعد یا سیکنڈ کے بعد وہ اللہ کو پیارے ہو گئے. یہ کلیئرلی وہ ہارٹ پیشنٹ تھے، ان کو ہارٹ اٹیک ہوا، اور پوسٹ مارٹم میں ہے کہ وہ ہارٹ اٹیک کی وجہ سے چل بسے. یہ اب کہنا پولیس کا کہ ان کو پتھر لگائے، کوئی پتھر کا نشان نہیں ان کے جسم پر، کوئی قسم. یہ سراسر کہ ہم راجہ جمیل کے چل بسنے کا، قتل کا الزام کسی پی ایم ایل نون کے ورکر یا کارکن پہ لگا دیں، اور یہ چھاپے مار رہے ہیں، ہمارے قائدینوں کو، کارکنوں کو تنگ کیا جا رہا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کھلی دہشت گردی ہے. عوام اس قدر پریشان ہے کہ ہمارے حلقے کا ماحول اس قدر خراب کر دیا گیا ہے کہ ہم صحیح بات ہے کہ ہم نے تھرو آؤٹ آزاد کشمیر بات کی ہے اپنی قیادت سے. اگر یہ انہوں نے اس پہ کنٹرول نہ کیا تو یہ جو مظاہرے ہیں یہ صرف چڑوئی یا سنسا تک محدود نہیں ہوں گے، پوری آزاد کشمیر میں ہوں گے. یہ ہماری قیادت نے ان کو وارن کر دیا. میجر مرشداد صاحب کے بارے میں کیا سرائی کی جا رہی ہے کہ وہ بھاگ رہے تھے جیسے منگلا کے مقام پر، تو وہاں پولیس نے ان کو پکڑ لیا، اثر کیا ہوا؟ جی نہیں، ہمارا کوئی قائدین بھاگا نہیں ہے. اصل بات ہے کہ میر پر ان کی میٹنگ تھی چیف سیکرٹری سے، میجر صاحب موجود تھے، راجہ اقبال صاحب موجود تھے، ہمارے ایک اور رہنما ہیں راجہ عزیز صاحب، وہ بھی موجود تھے. تو اس میٹنگ کے بعد ہی فوراً شاید کسی کام کی وجہ سے میجر صاحب منگلا گئے ہوں، مگر ان کو گرفتار کیا گیا، راجہ اقبال صاحب کو گرفتار کیا گیا. یہ چیف سیکرٹری کے ایشورنس دینے کے بعد کہ آپ جائیں حلقے کے اندر، یہ کام سٹاپ ہوگا، آپ انشاءاللہ فکر نہ کریں، حالات پہ قابو پا لیا جائے گا. ان کی ایشورنس کے بعد ہمارے قائدینوں کو اریسٹ کیا گیا. یہ سراسر زیادتی ہے چیف سیکرٹری صاحب کی ایشورنس کے بعد. یہ نہیں ہونا چاہیے. راجہ جمیل کی ایف آئی آر کٹی ہے کسی کے خلاف؟ جی راجہ جمیل صاحب کی سنا ہے کہ ایف آئی آر پہ انہوں نے مختلف بے شمار لوگوں کے نام لکھے ہوئے ہیں، چھاپے مار رہے ہیں، لوگوں کو گرفتار کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. ہمارے 3-4 لڑکے گرفتار بھی ہوئے ہیں. مگر دیکھو راجہ جمیل صاحب چل بسے. ہمارے ایک میرا بھانجا، ایک میرا ایک اور دوست تھا، وہ شدید زخمی گولیوں سے، وہ کوٹلی اسپتال میں پڑے ہوئے ہیں. ایک میرے بھانجے کو ایک بازو میں گولی لگی ہوئی ہے اور دوسرے بازو پہ پولیس نے ہتھکڑی لگائی ہوئی ہے. یار یہ کتنا ظلم ہے. ابھی وہ انڈر علاج ہے، تو اس کا علاج تو ہونے دینا چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ سراسر زیادتی ہے. حکومت اس لیے پریشر ڈال رہی ہے کہ یہ ہم ان کو دباؤ سے منا لیں اپنی کیا بات کو. سمجھتے ہیں کہ اس کے باوجود بھی وہاں آپ نہیں بنانے دیں گے؟ جی نہیں بنانے دیں گے انشاءاللہ. عوام کبھی نہیں مانے گی اس بات کو. یہ سراسر زیادتی ہے. تحصیل جو ہے وہ دی جاتی ہے ایک شہر کو، چڑوئی ایک مرکز ہے، ہم اس کی مرکزیت پہ کمپرومائز کبھی نہیں کریں گے. اس مسئلے کو ختم کرنے کے لیے کوئی جو یاسین صاحب کی طرف سے یا حکومت کی طرف سے کوئی آئی ہے آپ کو معلوم؟ جی ابھی تک تو نہیں، مگر اگر حکومت کی طرف سے مذاکرات کے لیے کوئی ٹیم آتی ہے یا ان کا کوئی پروپوزل آتا ہے تو ہم اس کو ویلکم کریں گے، ڈیبیٹ کریں گے، ٹیبل ٹاک کرنے کے لیے تیار ہیں. مگر مزید خون ریزی سے بچا جائے. ہم تو چاہتے ہیں، ہم تو کبھی بھی نہیں چاہتے کہ خون خرابہ ہو. یہ دیکھو راجہ جمیل، میں نے جیسے آپ کو کہا تھا میرے پرسنل تعلق تھے، میرے دل کو کوئی نہیں پوچھ رہا ہے کیونکہ میں ان کو بہت قابل آفیسر تھے. وہ چل بسے کس ایک سینئر منسٹر کی منمانی کی ضد کی وجہ سے. تعینات تھے میر پر
जी, और उनको लाया गया लाया ड्यूटी गया। पे, फ्रंट लाइन पे, जबकि लेकिन हार्ट पेशेंट है तो उनको इस गर्मी में जी ये इंक्वायरी होनी चाहिए, अच्छा, ये इंक्वायरी होनी चाहिए। वो हार्ट पेशेंट है, उनको क्यों फ्रंट लाइन पे लाया गया, जहां इनको पता था कि आंसू, गैस और बेशुमार चीज़ें इस्तेमाल होंगी और उस आदमी की सेहत इजाज़त नहीं देती थी, और उसको मीरपुर से उठाकर 3 ज़िलों की पुलिस वहाँ लाएगी। ये सरासर ज्यादती है। मेरे ख्याल में ये इशू बैठकर भी हुकूमत और अपोजिशन आपस में बैठकर भी कर सकते थे। हम बैठने के लिए तैयार हैं। हमारे टिकट होल्डर राजा इकबाल साहब बैठे सीनियर मिनिस्टर के साथ, उन्होंने टाइम दिया, उन्होंने कहा जी ठीक है आप जगह दिखाएं और बातचीत होगी। जगह हमने दिखाई डीसी साहब को, और उसके बाद हमने कुछ नहीं सुना। ये नेक्स्ट चीज़ यही देखी कि वो ग्राउंड पे मशीनरी आ गई, उन्होंने कहा कि हम यहीं पे बनाएंगे। ये कभी इंशाल्लाह कभी नहीं होने देंगे। तो राजा मुनव्वर साहब का बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया, क्योंकि मकसद इंटरव्यू करने का यही था। एक तो आप दौरा करके आए हैं वहाँ से, और दूसरा बहुत मुख्तलिफ क्या सरहैयाँ चल रही हैं ग्राउंड पर। कोई कहता है क्या मसला, कोई क्या, आम लोगों को इसका पता ही नहीं कि ये पूरा माजरा क्या हुआ। तो हमारी ये दुआ है कि हल्का 4 चढ़ों के अंदर कोई मुज़ाकरात हों आपस में गवर्नमेंट और अपोजिशन के दरमियान, और अमन कायम हो जाए, मज़ीद खून रेजी से बचा जाए। इसी के साथ शफील से मैं इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह ने के बाद।